बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको यूं ही खुश रखे, खैर व आफियत से रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। मेरे अजीज साथियों, मैं आप हज़रात के सामने 7 ऐसी बातें पेश कर रहा हूँ, अगर वे किसी इंसान में पाई जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको अपनी रहमत से दूर कर देता है, अपनी रहमत से उसको महरूम कर देता है अगर उसने तौबा नहीं की तो। वो 7 बातें कौन सी है? फ़क़ीह हज़रत अबू लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिस इंसान में 7 बातें पाई जाती हो उस पर अल्लाह की कभी भी रहमत नहीं होती, उसको अल्लाह अपनी रहमत से दूर कर देता है। सबसे पहली बात है कि माल का जमा करना, यानी कि माल जमा करने की फिक्र में लगा रहता है, चाहे कहीं से भी आ जाए, कैसा भी आ जाए, हलाल हो हराम हो, किसी भी तरीके का हो, बस उसको माल से मतलब है कि माल आ जाए, कैसे भी आ जाए। घर में माल है, बीवी बच्चे हैं, लेकिन ना बीवी का ख्याल है ना बच्चों का ख्याल है, उनके खाने पीने की कोई भी अच्छी अशिया घर में नहीं है, बस जोड़ के रखना है। इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया, अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा, कि ऐसे लोगों के लिए तबाही और बर्बादी है जो माल को गिन गिन के जोड़ जोड़ के रखते हैं। तो अगर ये बीमारी पाई जाती है हम में से किसी के अंदर तो इसको दूर कर लीजिए, आज मौका है, अल्लाह ने मौका दिया हुआ है। दूसरी बात जो है वो है हर वक्त हंसते रहना। हर वक्त हंसते रहने से क्या होगा कि अगर आपके पास कोई मुलाकात के लिए आया, मिलने के लिए आया है और वो अपना कोई दर्द आपसे बयान करना चाहता है, अपना कोई गम लेके आया है और आप हंस रहे हैं, तो समझा जाएगा कि आप उसकी हंसी उड़ा रहे हैं, आप उसके दर्द का मजाक उड़ा रहे हैं, उसका मजाक बना रखा है आपने। हालांकि अगर आप जो है मुस्कुरा के मुलाकात करें तो ये सुन्नत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मुस्कुरा के किसी से मिला करते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ में ये भी फरमाया कि जो शख्स हर वक्त हंसता रहता है तो उसका दिल मुर्दा हो जाता है, तो ये शख्स जो हंसता रहता है हर वक्त, ये भी अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है, इसको भी अल्लाह अपनी रहमत से दूर कर देते हैं। तीसरा है कि तोहमत लगाना कितना बड़ा गुनाह है, ये आप सब जानते हैं कि ये हुकूकुल इबाद में से है। अगर आपने किसी पे तोहमत लगाई है, बहतान लगाया है, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने हक तो माफ़ कर देगा, हुकूकुल्लाह को तो अल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन जब बारी आएगी हुकूकुल इबाद की तो वहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि ये माफ़ करता है तो मैं भी माफ़ कर दूँ, वरना जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहेगा भाई इससे माफ़ करा लो। और चूंकि मैदान हशर में जिस वक्त हुकूकुल इबाद की अदालत में लाए जाएंगे तो वहाँ माफ़ी इस तरीके से नहीं मिलेगी कि भाई तू मुझे माफ़ कर दे, बल्कि नेकियों को गुनाहों से बदल के दिया जाएगा। यानी कि किसी की नेकी, किसी गुनाहगार को आपने सता रखा है, बहतान लगा रखा है, तो आपकी नेकी उसको दे दी जाएगी, और अगर आपके पास नेकी नहीं है तो उसके गुनाह आपके ऊपर डाल दिए जाएंगे। तो इस तरीके से आप तबाही और बर्बादी का सामान बन के जहन्नम की तरफ चले जाएंगे। तो तीसरी ये जो बात है तोहमत लगाना, ये बड़ी बुरी बात है, गुनाह कबीरा है। जैसे कि शराब गुनाह कबीरा है, शराब हराम है, जिना हराम है, सूद हराम है, खिंजीर हराम है, जुआ हराम है। इसी तरीके से बहतान और तोहमत लगाना भी हराम है। चौथी बात है गैर महरम को देखना। तो गैर महरम को तो आज हर कोई देखने पे लगा हुआ है, वो समझता है कि जब तक मैं गैर महरम को नहीं देखूंगा तो उसकी आंखों को सुकून ही नहीं मिलेगा, चाहे वो औरत हो या मर्द हो। हालांकि आंखों का जिना है गैर महरम को देखना, आंखों का जिना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को फरमाया, ए अली, अगर तुम्हारी किसी गैर महरम पे नजर पड़ जाए तो एक नजर पड़ी तो वो इत्तेफाकन है, उससे आपको कोई गुनाह नहीं होगा, लेकिन अगर पलट के वो नजर पहुंची वहां पर तो फिर ये आंखों के जिना में दाखिल होगा और ये शैतान की तरफ से पहुंचाई गई नजर है। इसलिए जो है आंखों को हिफाजत रखे, आंखों की हिफाजत रखे, गैर महरम को ना देखे। और पांचवी है गीबत करना। पांचवी क्या है? गीबत करना। गीबत करने वाला शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाता है, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन लज़ी। यहाँ पर जो है ना ये वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा, ये जो आयत है इसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तबाही और बर्बादी है उन चुगलखोरों के लिए, बहतान लगाने वालों के लिए, गीबत करने वालों के लिए
کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم تو سچ بول رہے ہیں، جو بیماری اس کے اندر ہے وہ بتا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی تو غیبت ہے، یہی تو چغلی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ آپ جھوٹ بولتے اس پہ تو پھر یہ بہتان ہوتا، یہ تہمت ہوتی۔ یہی تو غیبت ہے کہ آپ اس کے عیبوں کو اچھال رہے ہیں۔ اور یہ جو کہتے ہیں نا آج کل لوگ یہ کہتے ہیں میں تو اس کے منہ پہ کہہ دوں، تو منہ پہ کہنے سے کیا ہوگا؟ آپ اس کو ذلیل کریں گے، آپ اس کو رسوا کریں گے۔ اگر آج آپ یہاں اس کو ذلیل اور رسوا کر رہے ہیں تو روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو میدان حشر میں ذلیل اور رسوا کرے گا۔ پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ کیا کریں گے اس وقت؟ بہتر یہ ہے کہ آپ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال کے تنہائی میں لے جا کے اس کی اصلاح کریں کہ بھائی آپ کے اندر یہ بیماری پائی جاتی ہے، اس کو اپنے اندر سے ختم کر لیجئے۔ آپ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈالیں، اللہ رب العزت آپ کے عیبوں پہ پردہ ڈالے گا۔ چھٹی بات جو ہے وہ ہے نماز کو تکبیر اولیٰ کے بغیر پڑھنا۔ یہ بھی رحمت سے دور کر دیا جاتا ہے، اللہ کی رحمت سے دور کر دیا جاتا ہے۔ کئی لوگ ہم نے دیکھے، ہماری بھی مسجد میں جو ہے بہت سارے نمازی ہیں جو کہ مسجد کے گیٹ پہ بیٹھے رہتے ہیں، اور وہ آخری وقت میں یعنی کہ جب امام صاحب یعنی کہ جب ہم جو ہے رکوع کے قریب ہوتے ہیں تو نماز میں آ کے ملتے ہیں۔ کئی تو ایسے ہوتے ہیں کہ وضو نہیں کرتے، بس مسجد کے گیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم مسجد کے اندر آئے کہے کہ آؤ جاؤ بھائی نماز کا وقت ہو گیا، وہ کہتے ہیں جی ہاں آ رہے ہیں مفتی صاحب آ رہے ہیں، لیکن جب سلام پھیر کے دیکھا تو جناب کی ایک رکعت نکلی ہوئی ہے۔ تو مسجد کے گیٹ پہ بیٹھ کے گپ پہ لڑا رہے ہیں، بیڑی سگریٹ پی رہے ہیں، اور پھر نمازوں کو نکال رہے ہیں، تکبیر اولیٰ نکل رہی ہے۔ تو ایسے لوگ بھی اللہ کی رحمت سے محروم کر دیے جاتے ہیں، دور کر دیے جاتے ہیں۔ اور ساتویں جو بات ہے وہ تو بڑی عجیب بات ہے، وہ یہ ہے کہ انسان نفسانی خواہشات کے پیچھے جب لگ جاتا ہے تو اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ نفسانی خواہشات سے مراد کیا ہے؟ نفسانی خواہشات سے مراد یہ ہے کہ وہ گناہ کی طرف چل دے، گناہ کر رہا ہے، کبھی ایک گناہ کیا تو سوچتا ہے کہ میں توبہ کر لوں گا، چلو ایک گناہ کر لیتا ہوں، حالانکہ جس وقت گناہ پہ جرت کی اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کا عنصر اس کے دل سے کھینچ لیا کہ اب یہ توبہ کے قابل نہیں رہا، کیونکہ اس نے جان بوجھ کے گناہ کیا ہے۔ ایک ہے کہ گناہ ہو گیا پھر اس پہ توبہ کر لی، لیکن اس نیت سے گناہ کرنا کہ میں توبہ کر لوں گا، فی الحال میں اس گناہ کو کر لیتا ہوں، تو پھر اللہ توبہ کی توفیق سے ایسے شخص کو محروم کر دیتا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو گناہ کیا ہے اس سے توبہ کرنے سے پہلے یا گناہ میں آپ ملوث ہیں اسی وقت آپ کو موت آ جائے، تو کیا گارنٹی ہے کہ آپ جو ہے اس وقت تک زندہ رہیں گے، کہ آپ کو موت نہیں آئے گی اس وقت تک۔ اس لیے یہ 7 باتیں اگر پائی جاتی ہے کسی کے اندر، یا ان میں سے کچھ باتیں پائی جاتی ہے، 1 2 3 4 جتنی پائی جاتی ہے یا 7 کے ساتھ، تو ان کو اپنے اندر سے ختم کر کے اللہ کی رضا والی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے والی، صحابہ اکرام کے جد و جہد والی زندگی گزارنے کی کوشش کرے۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ بنایا ہے۔ اور معاذ اللہ الیعوذ باللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ان 7 باتوں میں سے کوئی ایک بات بھی نہیں پائی جاتی۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، کسی ایک کی بھی اتباع کر لو گے فلاح تک پہنچ جاؤ گے۔ تو سارے صحابہ میں 1,29,000 یا 1,24,000 صحابہ میں کسی میں بھی یہ 7 باتیں نہیں پائی جاتی، تو پھر ہم کس بنیاد پہ جو ہے اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں، اور کس بنیاد پہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں؟ یہ 7 باتیں جب تک ہمارے اندر سے ختم نہیں ہو جاتی اس وقت تک جو ہے اللہ کی رحمت سے دور رہیں گے۔ اس لیے ان باتوں کو ختم کرے اپنے اندر سے، اور تقوی اور طہارت والی زندگی گزارنے کی فکر اور محنت کرے، اللہ سے تقوی مانگے، اللہ سے باتیں کر کر کے تقوی مانگے۔ امید ہے کہ یہ باتیں سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔